स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीफिंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 28 जनवरी की 25 खबरें। सऊदी अरब में हज व उम्रा निज़ाम की नई मुहिम जाय अल उम्राह का आगाज़। मुहिम के तहत 6 से ज़्यादा ज़बानों में डिजिटल रहनुमाई की फराहमी। माह मुक़द्दस रमज़ान से क़ब्ल ख़ुसूसी मुहिम। इसराइल गजा पर दोबारा कब्जा और फ़लस्तीनियों को बेदखल करने की कर रहा कोशिश। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट। सीज़ फायर के बावजूद इसराइल की शुमाल गजा में मिसमारी जारी। गजा की तामीर और नौ अस्करियत के खात्मे से पहले नामुमकिन। इसराइली PM नेतन्याहू का बयान। साथ ही कहा, गजा में तुर्क या कतरी फौज की तैनाती नहीं होगी। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की भी इजाज़त नहीं। सऊदी फ़िज़ाई हुदूद या सरजमीन ईरान के खिलाफ किसी फौजी कार्रवाई के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। सऊदी वली अहद का 2 टुक मौकूफ। ईरानी सदर को किया फ़ोन कॉल। किसी भी जारिहत का दिया जाएगा मुंह तोड़ जवाब। ईरान की अमेरिका व इसराइल को खुली धमकी। आलमी बरादरी को अमेरिका व इसराइल की मुबैना दहशतगर्दाना सरगर्मियों से किया आगाह। खलीजी ममालिक की ईरान को हिमायत के बाद ईरान के खिलाफ ट्रंप का नरम होता लहजा। अब अमेरिकी सदर ने कहा, ईरान के साथ सिफारतकारी अब भी एक ऑप्शन। अमेरिका मुज़ाकिरत को तैयार। मशरिक़ वस्ता में अमेरिका को बड़ा झटका। ईरान के करीबी समझे जाने वाली नूरी अल मालिकी इराक़ के नए वज़ीर आज़म बनने के करीब। नूरी अल मालिकी की नामजदगी पर अमेरिकी इमदाद ख़त्म कर देने ट्रंप की सख्त वार्निंग। अमेरिका पर दबाव बढ़ाने नॉर्थ कोरिया हथियारों के ज़ख़ीरे में कर रहा इजाफा। अब नॉर्थ कोरिया ने समंदर में मुतादिद बैलिस्टिक मिसाइल दागे हथियारों का किया तजुर्बा। जापान और साउथ कोरिया ने की मज़म्मत। इमरान खान की आंखों में संगीन बीमारी। साबिक़ पाक PM का जेल में इलाज ना होने का डॉक्टरों का दावा। फौरी स्पेशलाइज्ड इलाज ना हुआ तो बीनाई खतरे में। प्लेन क्रैश में महाराष्ट्र के डिप्टी CM अजीत पवार की मौत। बारामती में लैंडिंग के दौरान हादसा। सियासी हलकों में शोक की लहर। PM मोदी समेत कई लीडरान का खराज अक़ीदत। नौजवान व बासलाहियत पायलट फर्स्ट ऑफिसर संभावी पाठक की भी बारामती हादसे में इलमनाक मौत। अजीत पवार समेत 5 अफराद हलाक। कपड़ों और घड़ी से की गई अजीत पवार की शनाख्त। अजीत पवार की तैयारा हादसे में हलाकत। CM फडणवीस का इजहार रंज। महाराष्ट्र में 3 रोज़ा सरकारी शोक का ऐलान। कहा, मैंने खो दिया ज़ाती दोस्त और मजबूत कायद। वो छोड़ने वाले थे BJP। अजीत पवार की मौत पर ममता बनर्जी ने उठाए संगीन शुकूक। बारामती तैयारा हादसे की सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में जांच का किया मुतालबा। अजीत पवार के तैयारे हादसे में देहांत पर महाराष्ट्र मजलिस सदर इम्तियाज जलील का भी इज़हार अफसोस। कहा, अजीत दादा जैसे काबिल और मुअस्सर मुंतज़िम महाराष्ट्र में कोई नहीं। हादसा निहायत अफसोसनाक। ममता बनर्जी ने बंगाल में इंतखाबात से कब्ल तशद्दुद भड़काने की कोशिशों पर किया खबरदार। वज़ीर आला का अमन व हम आहंगी की अपील। कहा, जिंदगी में सुकून होगा तो होगी तरक्की। बंगाल में हुमायूं कबीर की नई जमात। AIMIM और CPIM के साथ इत्तेहाद के इम्कानात। ममता बनर्जी पर अक़लियतों को नज़रअंदाज करने का लगाया इल्ज़ाम। कहा, हुकूमत का ज़वाल यकीनी। पहले मसाजिद व मदारिस अब मंदिरों को भी बनाया जा रहा है निशाना। कांग्रेस MP इमरान मसूद का BJP पर तंज। शंकराचार्य के लक़ब पर नोटिस पर इमरान मसूद की तनक़ीद। ग्रीन हमारा पार्टी रंग, अगर रंग जाफरानी होता तो दी जाती वजाहतें। इमाम कारपोरेटर सहर शेख का सख्त बयान। ग्रीन दावे पर उठाए सवालात। अहमदाबाद के एक अस्पताल में हैवानियत सोज वाक़या। ICU में बेहोश पड़ी लड़की के साथ मुलाजिम ने की गलत हरकत। मचा हंगामा। पुलिस ने मुलजिम को किया गिरफ्तार। अजीत पवार की मौत पर मुल्क भर में सोग। सियासी हलकों में गहरा रंज। तेलंगाना रहनुमाओं का भी इज़हार ताज़ियत। KCR ने अजीत पवार को अवाम व किसान दोस्त लीडर करार दिया।
تلنگانہ میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈیول ہوا جاری، 11 فروری کو ووٹنگ، انتخابی نوٹیفیکیشن جاری، نامزدگیوں کا عمل ہوا شروع، ضابطۂ اخلاق نافذ۔ اب برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹس کے لیے دفاتر کے چکر نہیں، سب کچھ آن لائن۔ اسپتال اب خودکار طور پر بچے کی تفصیلات کریں گے اپلوڈ، می سیوا کے ذریعے 7 دن میں سرٹیفکیٹ کیا جا سکے گا حاصل۔ ایکریڈیشن کے بغیر گاڑی پر پریس لکھوانے والوں کے خلاف کارروائی، چالان کا حکم، غیر قانونی سٹیکرز، جھنڈے اور ایمبلم ہٹانے کی ہدایات جاری۔ خیرآباد رکن اسمبلی دانم ناگیندر کے خلاف انکوائری، اسپیکر گنم پرساد نے جاری کی نوٹس، 30 جنوری کو پیشی کا حکم۔ اسی درمیان BRS MLA کوشک ریڈی نے دانم ناگیندر کے خلاف نااہلی کی دائر کی درخواست۔ 1,67,000 روپے فی تولہ درج ہوئی 24 کیرٹ سونے کی قیمت۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت پہنچی بلندی پر، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,53,150 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 4 لاکھ روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔